इस वक्त जितना पानी कराची को चाहिए और जो पानी हमें मिल रहा है वो 35% है उसका। जो इश्यूज केएमसी या डीएमसी फेस कर रहे हैं, मैं उनको रिजॉल्व करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फवाद अनवर। अपने प्रोग्राम में आज ज़रा दो अहम मौज़ूआत के ऊपर हमने बात करनी है, और चूंकि हमारी कोशिश होती है कि कराची के मसाइल को उजागर कर सकें और उन पर ना सिर्फ रोशनी डाल सकें बल्कि उनके हल के लिए जो मुतल्लिक़ा इदारे हैं वो क्या कुछ इंतज़ामात कर रहे हैं उसके ऊपर भी हम बात करने की हर बार कोशिश करते हैं। कराची वालों के लिए बज़ाहिर इस वक्त एक बेहतर सिचुएशन ये दिखाई दे रही है कि तमाम वो लोग जो कि कराची के खिदमत के दावेदार हैं वो बज़ाहिर अब एक पेज पर दिखाई देते हैं। अगर मैं बात करूं मेयर कराची और वजीर बल्दियात सिंध की, तो गुज़िश्ता कई दिनों से ये सवालात उठ रहे थे कि एक तरफ तो मेयर कराची की जानिब से भी कोशिशें की जाती हैं शहर कराची में बेहतरी के लिए, लेकिन साथ साथ वजीर बल्दियात सिंध जनाब सईद गनी साहब भी बहुत मुतहरिक दिखाई देते हैं, और ना सिर्फ मुतहरिक दिखाई देते हैं बल्कि मुख्तलिफ जो उनके डिपार्टमेंट्स हैं उनके भी जहां रैंडम विजिट्स हो रहे थे, साथ साथ कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए भी उनकी जानिब से भी भरपूर कोशिशें की जाती रही हैं। तो अपने आज के इस प्रोग्राम में जरा ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो नेक्सस क्रिएट हो रखा है और भरपूर तरीके से जो कि जिसमें वजीर बल्दियात सिंध हैं, मेयर कराची जनाब वसीम अख्तर हैं, ये तमाम ही लोग वो हैं जो कि कोशिश करते रहते हैं कि शहर कराची में बेहतरी लाई जाए। तो अगर सब एक पेज पर होंगे, भरपूर तरीके से अगर काम करना चाहेंगे, तो क्या वाकई कराची की खोई हुई रौनकें बहाल हो सकती हैं या नहीं? साथ साथ अपने आज के इस प्रोग्राम में हम जरा कराची के ट्रैफिक के मसाइल पर भी बात करेंगे, और ये जरूर जानने की कोशिश करेंगे कि कराची की जो ट्रैफिक पुलिस, मैं अगर स्पेसिफिकली कराची की बात करूं तो ट्रैफिक पुलिस किस हद तक मुतहरिक है ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए। चूंकि एक तरफ तो जहां कराची में ट्रैफिक के निज़ाम की बेहतरी है, वहीं साथ साथ जो ट्रैफिक रूल्स हैं उन पर इम्प्लीमेंटेशन की भी बड़ी बातें की जाती हैं। आजकल काफी ज्यादा सख्ती देखने हमें आ रही है। खुद कराची पुलिस चीफ की जानिब से अहकाम जारी किए गए थे कि जो लोग रॉन्ग वे आते हैं उनको बकायदा तौर पर उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, और कई हजार लोगों के चलान भी अब तक किए जा चुके हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ अहम मामलात पर कराची ट्रैफिक पुलिस हमें काफ़ी ज़्यादा मुतहरिक दिखाई दे रही है। इन तमाम तर मामलात पर, ट्रैफिक से रिलेटेड इशूज़, कराची के और दीगर अहम मामलात पर हमसे दो टोक गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब ताहिर नूरानी साहब, जो कि SSP ट्रैफिक मलीर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त आप हमें देने जा रहे हैं। जबकि साथ साथ इब्तिदा में, क्योंकि आज एक नहायत ही अहम मीटिंग हुई वजीर बल्दियात सिंध जनाब सईद गनी और मेयर कराची साहब की, तो ये कराची वालों के लिए इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी न्यूज़ है। और मेयर कराची जनाब वसीम अख्तर साहब इस वक्त अब हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद हैं। वसीम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त सर आप हमें देने जा रहे हैं। सर, लास्ट टाइम भी जब हमारे प्रोग्राम में आपने शिरकत की थी तो एक खुशखबरी ज़रूर दी थी, और एक अहम रोड का इफ्तिताह आप लोगों ने करना था, जिसके बाद कराची वालों ने देखा कि वेरी नेक्स्ट डे आपने इफ्तिताह किया भी। आज कराची वाले पुरुमीद हैं कि जिस तरीके से वजीर बल्दियात सिंध और आपकी मुलाकातें हुई हैं, आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उससे आपने आगाह किया, ख़ास तौर पर जो वसाइल की कमी का सामना आपको है और जो इख्तियारात की कमी का सामना है, वो पॉइंट्स भी आपने उठाए। तो सर, गो कि उनकी तरफ से भी पॉजिटिविटी शो ही है, तो पुरुमीद हैं कि मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे। वसीम अख्तर साहब, वो मीटिंग हुई है हमारी, उससे तो ये बिल्कुल लगता है कि हम मिल के जो कराची के इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करने में कामयाब हो जाएंगे। अब देखते हैं आगे क्या होता है। ठीक। अच्छा मेयर साहब, ये मुझे बता दीजिएगा, कराची के बेइंतहा अहम मसाइल हैं, इख्तियारात आपके पास हों तो आप हर बार ये कहते हैं कि हम भरपूर तरीके से डिलीवर कर सकते हैं, तो उन इख्तियारात के हवाले से स्पेसिफिक कुछ बात हुई कि जो पीपल्स पार्टी की आला क़यादत है उससे बात की जाएगी, या आप लोगों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर किए जाएंगे? सर, एक तो SLGA है जो कानून बना हुआ है सिंध गवर्नमेंट, असेंबली ने जो बनाया कानून, और उस कानून के तहत जो फंक्शंस KMC के पास हैं, एक तो उसको बेहतर किया जाएगा, उन फंक्शंस को फ़ाल किया जाएगा जो KMC के हैं।
کیونکہ کچھ فنکشنز SLGA میں ہوتے ہوئے بھی سندھ گورنمنٹ نے اپنے پاس رکھے نہیں. تو یہ بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی SLGA کہتا ہے اس حساب سے آگے بڑھے, اور یہاں تک کہا کہ اگر کسی ایکٹ میں, اس ایکٹ میں 2013 کا جو ایکٹ ہے اس میں ترمیم کی ضرورت پڑی تو وہ بھی ہم کریں گے کیبنٹ کو کانفرنس میں لے کے. تو دیکھتے ہیں, ساری ایشوز میں نے منسٹر صاحب کے سامنے رکھے ہیں جن سے KMC 2-4 ہے, تو لیٹس سی کیسے امپلیمنٹ ہوتا ہے. میئر صاحب, جہاں کراچی کے لیے آپ کے پاس دیگر اہم پلانز ہیں, وہاں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بائک رائڈرز کے لیے خاص طور پر جو کراچی کی نہایت ہی اہم شاہراہ ہے, شاہراہ فیصل, اس کے حوالے سے بھی اہم پلانز آپ نے ڈسکس کیے ہیں, اور خود کراچی پولیس چیف بھی چاہتے ہیں کہ جی سب مل کر جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کام کریں. تو سر کراچی والے پھر پر امید رہیں کہ آہستہ آہستہ جہاں پہ ٹریفک کے مسائل ہیں, جو ان کا ڈپارٹمنٹ ہے ٹریفک پولیس ہے وہ تو بہتر کرے گی, لیکن ساتھ ساتھ بیوٹیفیکیشن کے کاموں کے اوپر بھی جو ہے وہ غور کیا جانا تھا. تو کیا اس حوالے سے بھی کچھ سر چیزیں اب اسٹارٹ ہو چکی ہوئی ہیں؟ ہاں, ہم انکروچمنٹ ریموول کے لیے بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں. آج ہی ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جو ڈپارٹمنٹ ہے ہمارا اینٹی انکروچمنٹ کا, وہ مختلف جگہوں پہ ماضی میں یہ پریکٹس رہی ہے کہ چالان ایشو کرتا ہے اور ریونیو جنریٹ بھی کرتا ہے. تو ہم نے اب اپنے اس ڈپارٹمنٹ کو پابند کر دیا ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹ ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے نہیں ہے. ہم پیسے نہیں لینا چاہتے, بلکہ عوام کو ایک اچھی فٹ پاتھ, اچھی سڑک دینا چاہتے ہیں. فٹ پاتھوں پہ جو انکروچمنٹ ہے اس کو ریموو کیا جائے گا انشاءاللہ, اور سڑکوں کو, جو بڑی سڑکیں ہیں ان کو انکروچمنٹ کی وجہ سے بہت تنگ گلیاں بنا دیا گیا ہے, ان کو بہتر کیا جائے گا. اس میں ہمارا پہلا جو اسٹیپ ہے جس میں سروے جاری ہے اس وقت, شاہراہ فیصل کو میٹروپول سے لے کے ملیر ہالٹ تک ہم موٹر سائیکل کی لین الگ کر رہے ہیں, جانے کی بھی اور واپسی کی بھی. تو انشاءاللہ بہت جلد آپ دیکھو گے شاہراہ فیصل پہ یہ لین الگ ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ اس شاہراہ فیصل پہ جو موٹر بائک چلے گی وہ کم از کم پہلے سٹیج پہ ہیلمٹ ضروری پہننا ہوگا. کمپلسری ہوا ہے ہیلمٹ, ہم پابند کریں گے لوگوں کو. اس میں ساتھ ساتھ گجر نالے کی ری ویمپنگ ہم نے شروع کر دی ہے. دونوں طرف گجر نالے کے سڑک بنا رہے ہیں 20 فٹ کی, تو یہ کام بھی شروع ہو گیا ہے. ہمارا سب سے زیادہ زور جو ہے وہ انشاءاللہ اب انکروچمنٹ کی ریموول کے اوپر ہوگا. یہ بہت اچھی بات ہے میئر صاحب. میں آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ شہر کراچی جو کہ روشنیوں کا شہر ہر بار کہلایا جاتا رہا تھا, اس کی روشنیوں میں مزید اضافے کے لیے اور اس کو بیوٹیفائی کرنے کے لیے کیا کچھ پلانز ہیں؟ کیونکہ یہ بھی کہا گیا تھا کہ جہاں ایک طرف منظم انداز میں ٹریفک چلائے جانے کی کوشش کی جائے گی شہر کے اہم شاہراہوں پر, وہیں ساتھ ساتھ ان کو بہتر بنانے کے لیے, ان کو بیوٹیفائی کرنے کے لیے بھی KMC اپنی طرف سے کوشش کرے گی. تو سر کیا کاوشیں ہیں, کیا کوششیں ہیں؟ ہماری 104 سڑکیں ہیں KMC کے پاس. جی, ہماری پوری کوشش ہے, جس پہ کام جاری ہے, کہ جو اپنی سڑکوں میں پیچ ورک, جہاں جہاں پوٹ ہولز بنے ہوئے ان کو کلیئر کیا جائے, اور جو لائٹ کا انتظام ہے اس کو بہتر کیا جائے. انڈر پاسز پہ لائٹ, اور ان میں اگر کوئی پوٹ ہولز بنے ہوئے ہیں اس کی پیچ ورک کی ضرورت ہے تو وہ اس کو بھی بہتر کیا جائے. اسی طرح پیڈسٹرین بریجز ہیں 25 جس پہ ہم جس کو بھی ری ویمپ کر رہے ہیں, ہم نیا پینٹ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں گے تھوڑے سے دنوں میں کراچی میں جتنے سائنز لگے ہوئے ہیں, ہم ٹریفک کے ہوں یا سڑک کی ڈائریکشنز ہوں, وہ ہم نے صاف کر دیے ہیں تقریباً. ورنہ آپ دیکھتے ہوں گے کہ جو سائنز ہیں ان پہ بھی مٹی جمی ہوئی ہوتی ہے. تو یہ لگتے تو ہیں ایسے چھوٹے چھوٹے کام, مگر دیکھنے میں یہ ان کو بڑا اچھا لگتا ہے. جو بھی اگر شہری دیکھے گا تو صاف ستھرا سائن دیکھ کے بھی آدمی کا دل خوش ہوتا ہے, اور اگر ڈسٹ بھری ہوئی ہو اس سائن پہ تو عجیب سا لگتا ہے. تو یہ سارے کام ہم کر رہے ہیں. وال چاکنگ کو ختم کر رہے ہیں. جو پیڈسٹرین بریجز پہ لوگ بینرز لگا دیتے ہیں اور مختلف ایڈورٹیزمنٹ لگا دیتے ہیں, ان کو بھی انشاءاللہ ہم ختم کر رہے ہیں.
ठीक, वंडरफुल। अच्छा बस सर, इट मींस कि जो आपने आपका स्पेसिफिक सबसे ज्यादा फोकस है वो है ही इंक्रोचमेंट के खात्मे के ऊपर, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि ट्रैफिक की रवानी भी बहुत मुतासर हो रही है, साथ साथ वो शहर के लिए भी बहुत ही एक बदनुमा दाग है। तो सबसे इंपॉर्टेंट फोकस आप लोगों का सर इंक्रोचमेंट के खात्मे के ऊपर है। बिल्कुल, इंक्रोचमेंट इंशाल्लाह हम अपनी सड़कों से रिमूव करना हमने शुरू कर दिया है ऑलरेडी। तारिक रोड पे इंक्रोचमेंट हो रही है, अल्लामा इकबाल रोड जो है उस पे रेस्टोरेंट्स वाले जो हैं सड़क पे आके अपनी बेंचें डाल लेते हैं। अब ये लोगों को भी चाहिए, दुकानदार जो है वो दुकान में बैठ के कारोबार नहीं कर रहा, दुकान से बाहर आ गया है, उसने अपना एक शोरूम जो शोकेस बाहर कर लिया है और बाहर बैठता है, बाहर जगह भी जो कॉरिडोर है उसको भी अपनी दुकान की जगह समझता है। तो ये नहीं करना चाहिए, वो अपनी दुकान के अंदर बैठ के कारोबार करे। इसी तरह कार शोरूम वाले गाड़ियां जो हैं वो रोड पे पार्क करते हैं अपने कारोबार के लिए, हम ये सब खत्म कराना चाहते हैं। ये इलीगल है, इस तरह नहीं होना चाहिए। तो लोगों को भी सोचना, रेस्टोरेंट वाले सड़क पे बेंचें डाल रहे हैं, सड़क पे कुर्सियां रख रहे हैं, मतलब मादर पिदर आजाद ऐसे नहीं होता है, कानून भी है यहाँ। ये तरीका नहीं है। रेस्टोरेंट अगर चलाना है तो अपने एरिया में चलाएं, अपने बंद जो भी आपका इलाका है जो आपने रेंट पे लिया है या आप मालिक हो उसके अंदर रखें। सड़क पे कैसे आ रहे हैं? ये तो पेडेस्ट्रियन राइट्स होते हैं, लोगों के चलने के राइट्स हैं। यहाँ चल ही नहीं सकता कोई, पैदल चलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, सड़क पे चलना पड़ता है और अगर टक्कर लग जाए तो वो गया आदमी। तो ये सारी चीजें अब हम बेहतर करने जा रहे हैं। तो आवाम से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारा साथ दें, जिसमें हमसे कोऑपरेट करें, क्योंकि हम सख्ती करेंगे इसमें। ठीक, अच्छा सर बस आखिर में बता देगा, वो तमाम लोग जो कि बाकायदा तौर पर चलान्स लेकर बैठे हुए हैं, वो सो कॉल्ड चलान्स बनवा लेते हैं, एनओसी बनवा लेते हैं पथारे लगाने के लिए या होटल वाले अपनी कुर्सियां लगाने के लिए, तो वो भी कैंसिल किए जाएंगे जिस तरीके से आपने बताया कि और दीगर अहम स्टेप्स उठाए जा रहे हैं, तो ये भी किया जाएगा वसीम अख्तर? बिल्कुल ऐसा ही होगा, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट चलान दे, अगर वो हमारी सड़क पे है हम रिमूव करेंगे। अच्छा। अगर कोई ये समझता है कि केएमसी सड़क पे उसने डिस्ट्रिक्ट से चालान ले लिया है और वो आराम से काम कर सकता है वहाँ, ऐसा नहीं होगा। केएमसी उसको वहाँ से हटाएगी, चाहे किसी डिस्ट्रिक्ट से। डिस्ट्रिक्ट को भी कहूंगा कि ये चालान इशू करना खत्म करें, हमें सबको मिलके इंक्रोचमेंट रिमूव करनी है। अगर हम चालान और ये अभी से ही आपने से शुरू कर दिया है काम? जी, शुरू हो चुका है इस पे काम। अगर हम चालान दे के लोगों को सड़कों पे अलाउ करेंगे तो इंक्रोचमेंट तो हम खुद करवा रहे हैं। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। मेयर कराची जनाब वसीम अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो काफ़ी ज़्यादा पुरुम्मीद दिखाई दे रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा हंगामी बुनियादों पर स्टेप्स भी लिए जा रहे हैं कि शहर कराची की रौनकों को न सिर्फ बहाल किया जाए, बल्कि साथ साथ जो इंक्रोचमेंट का एक सबसे बड़ा मसला है उसको भरपूर तरीके से एड्रेस किया जा रहा है। सर मैं चाहूँगा कि ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपको ज़रूर शामिल गुफ्तगू कर लूँ, गो के स्पेसिफिकली जो ट्रैफिक पुलिस की मुहिम है उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन इंक्रोचमेंट एक बेइंतहा संगीन नौयत का मसला है शहर कराची का, जिसकी वजह से ट्रैफिक जैम जैसे मसाइल जो हैं वो भी क्रिएट होते हैं। इसके ऊपर इब्तिदा में आप क्या कहेंगे? बिल्कुल, ये जहर कातिल है, ये ना सिर्फ ट्रैफिक के लिए और तमाम चीज़ों के लिए। जिस तरह मेयर साहब ने भी बताया कि दुकान के अंदर जो है वो खरीदारी होती है, बाहर नहीं होती। बिल्कुल, फुटपाथ लोगों के चलने के लिए बनाया जाता है और रोड गाड़ियों के चलने के लिए। और ये अच्छा खुशाइन बात है कि अगर इनके खिलाफ एक्शन शुरू हो चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ ट्रैफिक, बहुत सारी चीज़ों में बेहतरी आएगी और हम उन फुटपाथ को भी इस्तेमाल कर सकेंगे। जो रोडों पे लोग एक्सीडेंट की शक्ल में पैदल चलने वाले बेचारे हादसा की वजह से आ जाते हैं, अगर इंक्रोचमेंट क्लियर होगी तो फुटपाथ उनको मिल जाएगा। बिल्कुल, वो एटलीस्ट जो पैदल चलने वालों के लिए पेवमेंट होती थी वो उनके लिए एक जगह हादसा से तो बच सकेंगे और ये खुश आइन बात है और इस पे यकीनन ये एक तब्दीली बहुत बड़ी और होनी चाहिए। और इंशाल्लाह तमाम इदारे अगर इस तरफ सोचें, इस तरीके से अपना अपना हिस्सा डालें तो बेहतरी आ सकती है, ना सिर्फ शहर में पूरे मुल्क में भी बेहतरी आ सकती है। और ये एक सिंबल बन सकता है कराची जो है वाकई वो वापस की तरफ, रोशनी की शहर की तरफ जा रहा है। ठीक है, मैं आज ताहिर साहब आपकी मौजूदी का फायदा उठाते हुए, क्योंकि इस शहर में आपने ट्रैफिक के मसाइल को हल करने के लिए एटलीस्ट अपनी सतह पर बेइंतहा कोशिशें की हैं और नहायत ही अहम पोस्ट पर बैठकर भी आपने न सिर्फ उन जिसे कहते हैं ना उन सीट्स के मजे लिए हैं, बल्कि साथ साथ आपने जो डिलीवर करना चाहा है कि शायद कराची के ट्रैफिक का मसला हल हो सके। तो कराची के ट्रैफिक से जुड़े बेइंतहा ऐसे मसाइल हैं जो कि आज आपसे हम शेयर करेंगे और ये जरूर जानने की कोशिश करेंगे कि ट्रैफिक पुलिस किस हद तक कोशा है इन तमाम तर मसाइल को हल करने के लिए। एक ब्रेक की तरफ हम जाएंगे और ब्रेक के बाद प्रोग्राम का सिलसिला यहीं से कंटिन्यू करेंगे।
प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुश आमदीद करते हैं। और जिस तरीके से ताहिर साहब अब हम आज बात करें कराची के ट्रैफिक के मसाइल के हवाले से, आपने ज़रूर बताया कि जो इंक्रोचमेंट है ये संगीन नौयत की वजह से, इसकी वजह से संगीन नौयत के मसाइल क्रिएट होते हैं ट्रैफिक के। सर ये बताइएगा कि आप लोग, आपको लगता है कि ट्रैफिक पुलिस को ट्रैफिक की रवानी में जो काम करना चाहिए वो कर रहे हैं, या तो ट्रैफिक पुलिस भी जो है मुख्तलिफ और दीगर मामला की तरफ डाइवर्ट हो जाती है? सर देखिए, ये दो अलग सब्जेक्ट की पे आपने ये बात की है। मैं पहले उस तरफ आता हूँ जो हम डिलीवर कर रहे हैं। अच्छा, सबसे पहले तो बताएंगे 100% नहीं बल्कि 200% हम लोग डिलीवर कर रहे हैं। अच्छा, ये आपका दावा मैं समझूं या ऑन प्रैक्टिकल ग्राउंड या रियलिटी ऐसे ही है जिस तरह की आप बता रहे हैं? देखें, हम तो अपना 200% से ज़्यादा दे रहे हैं और हम नीचे के तक भी ये चीज़ पहुंचा रहे हैं और आपको शायद नज़र भी आ रही होगी यकीन काफ़ी हद तक। देखिए, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि कराची का रोडों का इंफ्रास्ट्रक्चर 50 साल 60 साल पुराना है। जी बिल्कुल। कोई नया रोड अभी तक नहीं बना है। नहीं, अब काफी हद तक डेवलपमेंट तो हो रही है, लेकिन कहीं पे बॉटल नेक बनती है, कहीं पे चौड़ा कर दिया, कहीं पे अंडरपास। उसके बावजूद भी डेली के हिसाब से गाड़ियां बढ़ रही हैं। कराची नंबर प्लेट की गाड़ियां डेली 30-40 इन रोडों पे आ रही हैं। इसके अलावा बाहर से आती हैं, फिर हैवी ट्रैफिक है, फिर इसके अलावा आपको जिस तरह पता है इन्फ्लक्स बहुत है। बिल्कुल सही। उसके बावजूद भी हम डिलीवर कर रहे हैं। जहाँ हैवी ट्रैफिक का जो है उसको मैनेज करना है, टाइमिंग, जहाँ पे स्कूल टाइमिंग को मैनेज करना है, जहाँ पे तमाम रोडों को देखते हुए हमें देखना पड़ता है कि पीक आवर्स कौन कौन से हैं। तो इससे तो ये कह सकते हैं हम बिल्कुल दावे के हिसाब से कि हम अपना डिलीवर कर रहे हैं 100%। ठीक। दूसरी बात जो आपने ये बताई कि ट्रैफिक के जो इश्यूज हैं या जिस तरीके से अभी ये कैंपेन हमारे बॉस एडिशनल आईजी साहब कराची की तरफ से जो हिदायत आई है, ये वक्त की जरूरत है। अच्छा। और बिल्कुल इस वक्त एक पीक आउट, देखें हर चीज़ की एक हद होती है। अब आप देखें कि अच्छे रोड बन चुके हैं, अच्छे पुल बन रहे हैं, अंडरपासेस बन गए हैं, इसके बावजूद वन वे की खिलाफ वर्जी जो है एक बहुत बड़ा जुर्म है। अच्छा। सिर्फ यही जुर्म नहीं है कि वन वे की खिलाफ वर्जी में इंसान अपनी जान से भी खेल रहा है और दूसरी की जान से भी। बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल। रवानी कोई मुतासिर नहीं करता, वो एक जिंदगी जो हाथ पे लेके वो चल पड़ा है, जिसमें उसकी अपनी भी जान जा सकती है और दूसरी की भी जान जा सकती है। तो लिहाजा ये वक्त की जरूरत थी, जो एक्शन लिया गया है, जिसका असर ये हुआ है 3 दिन में कि जो जिन इलाकों में 100% थी वहाँ मिनिमाइज होती कम होती चली गई है। और इस एक्शन का फायदा ये हुआ है कि अब कम से कम एक खौफ बैठ गया और होना भी चाहिए, क्योंकि क्रिमिनल एक्टिविटीज में ये चीज़ आ जाती है कि आप जानबूझ के दोहरी सिम्त में जा रहे हैं जहाँ पे एक पाबंदी है। क्योंकि देखें पीक आवर्स होते हैं, उसमें अगर आप वन वे की खिलाफवर्जी करेंगे तो वो जो पीक आवर्स की गाड़ियां हैं वो तो ऑलरेडी स्लो उस पर चल रही हैं, वो स्टक हो जाती हैं। ये भी एक वजह है। दूसरी वजह ये है कि स्पीड से गाड़ी आ रही है, वो भी आपको जो है वो कर सकती है। और 12 ऐसे एक्सीडेंट हुए हैं जिनमें जाने जा चुकी हैं जो वन वे की खिलाफवर्जी करके हो। मुझे आप जरा ये बता दीजिएगा कि एक तरफ जहां वन वे की खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन भी लिया जा रहा है, वहीं साथ साथ अब ये इंटीमेट कर दिया गया है कि 30 डेज का टाइम हम देते हैं और लाइसेंस तमाम के तमाम वो लोग जो कि लाइसेंस होल्डर नहीं है वो लाइसेंस जरूर बनवा लें। और बड़ी अच्छी बात है कि तमाम तरह जो कानून मौजूद हैं उन पर अमल दरामद भी होना चाहिए, और अगर इसके ऊपर स्टेप्स लिए जा रहे हैं तो इसको हम अप्रिशिएट भी करते हैं। लेकिन साथ साथ ट्रैफिक पुलिस के रवैये के ऊपर भी थोड़ी सी अगर आप ये बताएं कि एक आम शहरियों के साथ जिस तरीके के रवैये इख्तियार करने चाहिए, आपको लगता है कि ट्रैफिक पुलिस वाले उस तरीके का रवैया इख्तियार करते हैं? और साथ साथ अवाम को भी जो अपनी पुलिस को रिस्पेक्ट देनी चाहिए, तो क्या ये एक ऐसा रिलेशन है कि बड़े महज़ब अंदाज में लोग भी बात करें और ट्रैफिक पुलिस एहलकार भी बात करें? सर ऐसा होता? नहीं, बिल्कुल हमारी तरफ से तो बिल्कुल यही एक ट्रेंड किया गया है, ब्रीफिंग दी गई है और कभी भी कंप्रोमाइज इस बात पर नहीं किया जा सकता कि आपका एटीट्यूड जो है वो गलत हो। जहाँ शिकायत मिलती है उसके खिलाफ एक्शन भी लिया जाता है। ठीक। देखें, मुख्तलिफ किस्म के मिजाज है, जिस तरह ट्रैफिक का अपना मिजाज है। हमारे यहाँ कराची को अगर हम मैप प्लान में देखें तो हर जगह का अपना एक ट्रैफिक का मिजाज है। इसी तरीके से अगर साउथ की मैं बात करूं या हम शाहरा फैसल की बात करें, तारिक रोड की बात करें, शाहरा पाकिस्तान की बात करें, और अगर हम थोड़ा मज़ाफ़ात में चला जाते हैं, इंडस्ट्रीज जोन है मलीर में, तो थोड़ा सा ट्रैफिक का जो मिजाज है वो थोड़ा मुख्तलिफ आ जाता है। लोगों का जिस तरह लोगों का मिजाज भी मुख्तलिफ है, जिस तरह हमने एक बनाए हुए हैं कि ये अपर क्लास है, ये लोअर क्लास है, ये मिडिल क्लास है, तो सर ट्रैफिक में भी जो है वो वायलेशन के भी एक मिजाज होता है। अपर क्लास ट्रैफिक जो है वो ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। पढ़े लिखे लोग जहाँ मौजूद है वहाँ पे डेफिनेटली उनका बिहेवियर भी बहुत अच्छा होता है। फॉलो करने की लोगों का जो बिहेवियर होता है, लोगों का बिहेवियर इस कदर हार्श हो जाता है कि डेफिनेटली इंसान है, इंसान से गलती भी होती है, लेकिन हम उसको भी चेक एंड बैलेंस कर रहे होते हैं। और यहाँ तक भी कहते हैं कि हमारे पास कानून है, हम कानून का को इख्तियार करें, ना कि हम किसी को से लड़ें। हमारे पास कानून है, हम FIR लॉन्च कर सकते हैं, उसको कंप्लेन कर सकते हैं या अदरवाइज उसको हम चालान कर सकते हैं, लेकिन बदतमीजी से बात करने की किसी को इजाज़त नहीं है, ना ही किसी को हॉर्श लहजे से करने की जरूरत है। कुछ जगहों पे ऐसा वाकया कुछ नहीं, मैंने ये सवाल इसलिए आपसे पूछा कि अक्सर औकात जब भी मुझे अभी तक याद है आपके साथ जब प्रोग्राम किया
خود غلام قادر تھے وہ صاحب جب تمام تر ٹریفک کے معاملات دیکھ رہے تھے اس وقت پروگرام کیا, جو ٹریفک پولیس کو لیڈ کرتا رہا ان کے ساتھ پروگرام کیا, تو ہر بار ہمیں بتایا جاتا تھا کہ ہمارے پاس ٹریفک پولیس اہلکاروں کی تنگی ہے جس کی وجہ سے ہمیں بے انتہا مشکلات ہوتی ہیں ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے, اور چلان والا معاملہ تو بہت ہی پس پش چلے جاتا تھا. لیکن اب اگر آپ صورتحال دیکھیں تو آلموسٹ ہر چورنگی, ہر سگنل پر باقاعدہ ٹریفک پولیس اہلکاروں کے جھنڈ دکھائی دیتے ہیں. تو یہ کہیں سے ہم نے امپورٹ کر لیں کیا سر کہ اتنے سارے ٹریفک پولیس اہلکار ہمارے پاس سڑکوں پر آ گئے؟ آپ کو پتہ ہے باقاعدہ بیچ روڈ پہ ٹریفک پولیس اہلکار موجود ہوتے ہیں, سائٹس پر موجود ہوتے ہیں کہ اگر کسی کو وہ ہاتھ دیں, پہلے تو بیچارے ہم کہتے تھے ٹریفک پولیس والوں کو کہ لوگ جو ہے نو لفٹ کا بورڈ لگا کے آگے نکل جاتے تھے. اب اتنے زیادہ ایکٹیو ہیں اور اتنے سارے ایک ساتھ ہوتے ہیں کہ کوئی اگر گاڑی آگے لے کے جانا چاہے جو کہ کمپلیٹ وائلیشن ہے تو وہ اس کو بھی بآسانی پکڑ لیتے. تو اتنے سارے ٹریفک پولیس اہلکار کے لیکن جی 88 کے قریب ہمارے ٹریفک سیکشنز ہیں اور تقریباً آلموسٹ 4,500 کلومیٹر پہ محیط ہے یہ کراچی شہر. میں اگر آپ کو بتا سکوں کہ ہمارے پاس جو انٹرچینجز ہیں اگر ہر جگہ پہ ہم پولیس والے نہ رکھیں تو پرابلمس آ جاتے ہیں. پیک آورز میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہر گلی ہر سڑک پہ گاڑیاں پھنسی ہوئی ہوتی ہیں. جی بالکل ایسا, یہ وقت کی ضرورت تھی. اب تو جو لنک روڈز ہوتے ہیں وہاں پر بھی یہ صورت ہے. میں عرض کرتا چلوں کہ یہ تمام نفری جو یہ اپائنٹمنٹ جو ہوئی ہے وہ یہی سوچ کے کی گئی تھی جو ہم فل کر سکیں, کیونکہ بعض اوقات ایسا دیکھا گیا تھا کہ جب ہماری 3,500 کے قریب 2 شفٹوں میں ہماری جب یہ جی بالکل ہر بار یہ میری بات تو وہ مسئلہ اس میں بھی اگر روٹ لگ جائے تو وہ بیچارے ادھر بھی ہو جاتے تھے. بڑے میڈیکل پہ ہیں, چھٹی پہ, آفس اسٹاف ہے. تو ان کو بڑھانے کا مقصد یہ تھا کہ ہر اس پوائنٹ پہ, ہر اس چوراہے پہ جہاں پہ پرابلمز آتی ہیں, دیکھیں سب سے بڑا ایشوز یہی ہے, میں آپ کو جو بتا رہا ہوں کہ ون وے کی خلاف ورزی, ایک ساتھ جب 40 موٹر بائکس اور 2, 4, 15 گاڑیاں جب ون وے کی خلاف ورزی کریں گی تو ڈیفینیٹلی ہمیں وہاں پہ نفری کی ضرورت پڑتی ہے ان کو روکنے کے لیے, چلان کرنے کے لیے یا ان کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے. پلس جو ڈیوٹیز ہماری لگتی ہیں اس میں بھی ہماری ضرورت پڑتی ہے. پھر اس کے علاوہ نائٹ شفٹ بھی اب شروع کر دی گئی ہے, جو 2 شفٹیں ہوتی تھیں, لیکن اب ہمیں کراچی کے ٹریفک کو دیکھتے ہوئے رات میں بھی جو ہے ہمیں ایک شفٹ لگانی پڑتی ہے. جس طرح شارع فیصل ہے, اس طریقے سے ایونٹس آ جاتے ہیں, محرم حرام کے دن ہے, رمضان مبارک ہے, یا اس طرح کی ہیں, تو اس کو ہم یوٹیلائز کرتے ہیں. اس کا قطعی ایسا نہیں کہ جھنڈ کا جھنڈ کھڑا ہوا ہے. جھنڈ کا جھنڈ اس وجہ سے کھڑا ہوتا ہے جہاں بوٹل نیک بنتی ہے وہاں پہ سپورٹنگ ہوتی ہے کہ ایک جگہ کو روکا جائے, دوسری جگہ کو چلایا جائے. تو یہ ایک پریکٹس ہوتی ہے, ایک ڈیوٹی ہے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اس وقت اس جگہ پر اتنی ضرورت ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ اتنی بڑی تعداد میں موجود ایسا نہیں ہوتا کہ دن رات ہوتے ہیں. وہ ظاہری بات ہے کہ جو رش آورز ہوتے ہیں اس جگہ ان کو بلایا جاتا ہے, لگایا جاتا ہے تاکہ لوگ پارکنگ نہ کر سکیں. ڈیفینیٹلی دیکھیں نا جی, اب ایک بورڈ رکھا ہوا ہے نو پارکنگ کا, لکھا ہوا ہے اس پہ ہدایت, لیکن لوگ پھر بھی وہاں گاڑی کھڑی کر کے چلے جاتے ہیں. ڈیفینیٹلی ہماری نفری ان کو اس چیز کے لیے کرتی ہے کہ آپ یہاں گاڑی کھڑی نہ کریں, پلیز خدا را آگے چلے جائیں. بڑے اچھے اور اسٹرانگ ایکشنز اب لیے جا رہے ہیں, اور انفیکٹ اس سے قبل بھی یہ پریکٹسز کی جاتی رہی ہیں. یہ مجھے بتائے گا کہ ہیوی ٹریفک کے حوالے سے ایک عام شہری کے لیے اگر آپ انفارمیشن بھی دے سکیں, اس کو بھی گائیڈ کر سکیں کہ کیا قانون موجود ہے, چونکہ ہماری اطلاعات کے مطابق ایک مخصوص ٹائم ہے کہ جس کے اندر ہیوی ٹریفک سڑکوں کے اوپر موو کر سکتے ہیں. لیکن اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بآسانی ہیوی ٹریفک آپ کو عام جو ہے وہ اوقات میں بھی دکھائی دیتے ہیں, ساتھ ساتھ مختلف ایسی خطرناک وہیکلز موو کر رہی ہوتی ہیں سڑکوں پر کہ جس سے اپنے آپ کو انسان کو بچانا نہایت ہی مشکل ہوتا ہے. جیسے کہ سریے والے آپ ٹرک دیکھ لیں, مختلف ڈمپرز دیکھ لیں. تو کیا اس کے لیے بھی آپ لوگ کچھ قانون سازی کر چکے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر بھی امپلیمنٹ کرنے کی کوئی کوشش کر رہے ہیں؟ لیکن میں تھوڑی سی وضاحت کرتا چلوں, یہ بہت ضروری ہے کہ ہیوی ٹریفکس میں جو ہے وہ 10 ویلر یا 8 جی, میں نے تبھی یہ سوال پوچھا کہ کرتا چلوں کہ 10 ویلر کے بعد ہیوی ٹریفک جو ہے وہ کہلایا جاتا ہے, جس میں گوڈز ہوتی ہیں لمبی 22 ویلر تک ہوتی ہیں, جو انڈسٹریز تک محدود ہیں, پورٹ تک محدود ہیں. اس میں بڑے والے واٹر ٹینکرز ہیں. میں عرض کرتا چلوں NLC کے ٹرکس دیکھیں, اس میں جو کراچی بدمنی کیس ہوا تھا, سموٹ ہوا تھا, اس میں جو ڈیسیجنز آئے تھے ہیوی ٹریفک کی جو ٹائمنگ اور جو اسپاٹ بتائے گئے تھے اس پہ عمل ہو رہا ہے. بالکل 100% عمل ہم کر رہے ہیں. 3 پوائنٹس ہیں جہاں سے ہم شہر میں ان کو نہیں جانے دیتے. صبح 7 بجے سے لے کے رات 11 بجے تک وہ نہیں آ سکتے, ادروائز 11 بجے کے بعد وہ موو کر سکتے ہیں. یہ تو وہ ہیں جو ہیوی گڈس ٹرانسپورٹس ہیں جو پورٹ قاسم, کراچی پورٹ جا رہی ہیں, یا انڈسٹریز ایریا کورنگی کی طرف یا ماری پور کی طرف جاتی ہیں. باقی جو چھوٹی گاڑی جن کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں ابھی, جس میں NLC کے ٹرکس ہیں, کچھ تیل کے آئل ٹینکرز ہیں, اس کے علاوہ پرائیویٹ کانٹریکٹرز کے ٹرکس ہیں سر اور ٹینکرز ہیں سر. ان کو استثناء یہ دی گئی ہے کہ آپ جو ہے وہ جس طرح ترسیل کی جاتی ہے سامان کی, ظاہری بات ہے کہ انڈسٹریز ہیں, انڈسٹریز کے اندر سامان جانا ہوتا ہے, تو ان کو وہ استثناء ملا ہوا ہے کہ اگر پیٹرول پمپس کے پیٹرول پہنچنا ہے شہر کے اندر تو ڈیفینیٹلی وہ ایک NLC کا ٹرک ہوگا یا PSO کا ٹرک ہوگا, آئل ٹینکر ہوگا, اس کو اجازت ہے
اس طریقے سے ڈمپرز جو ہیں وہ عمارت بن رہی ہے, سریا لے کے جا رہے ہیں, مگر اس کی بھی میں ٹائمنگ ابھی ہے, پھر اس کی بھی ٹائمنگ ہے سر. میں ابھی پھر آپ سے پوچھ لیتا ہوں, قطع کلامی معاف, یہ جو سریے والے ٹرکس ہیں ان کو کون سا استثنا حاصل ہے, یا اس طرح کی جو خطرناک اس طرح کی چیزیں لے کے جا رہے ہیں جنہوں نے ہماری ذات پہ احسان کیا ہوا ہوتا ہے, ایک رنگ برنگی ٹائپ کی جیکٹ بس ایک سریے پہ پیچھے سے لٹکا ایکشن ہوتا ہے باقاعدہ, ان کو کوئی ان کو ہم نے اجازت نہیں دی ہوئی, ان کی بھی ٹائمنگ فکس ہے. یہ کوئی شارع پاکستان پر آپ کسی بھی اوقات پہ چلے جائیے آپ کو بے انتہا دکھائی دیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ حسن اسکوائر سے غریب آباد اور غریب آباد سے حسن اسکوائر تک بھی دیکھ لیں تو آپ کو بآسانی آتے جاتے دکھائی دیں گے. تو یہ کون سا ایکشن ہے کہ جو کہ ہو بھی رہا ہے اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن بھی نہیں, ایکشن ہونا چاہیے یقیناً. یہ ایک بالکل آپ کی والی بات صحیح ہے اور یہ نوٹ کی جا سکتی ہے کہ ایسی جگہوں پہ ایسے ٹائم پہ سریے کی گاڑیاں یا اس طرح کی کوئی گاڑیاں ایسی ایمرجنسی والی نہیں ہوتی, ان کو رات کے اوقات میں جو ہے جانے دینے کی اجازت دی گئی ہے. واٹر ٹینکر اور ڈمپر ظاہری بات ہے کہ کہیں کنٹونمنٹ میں کام ہو رہا ہوگا, کہیں سرکاری بلڈنگ بن رہی ہوگی, تو وہ ایک استثنا کا لیٹر ہوتا ہے وہ دیتے ہیں, اور ان کو بھی ان جگہوں سے ریڈ زون سے نہیں گزرنے دیا جاتا. وہ بھی ہمارا میپ ہے. شارع فیصل پہ بالکل ممنوع ہے. شارع فیصل پہ ایکسپٹ آرمی جو گرز ہوتی ہے, ظاہری بات ہے وہاں پہ ان کے آفیسز ہیں, کنٹونمنٹ کا علاقہ ہے. اس کے علاوہ باقی ہم ان کو شہروں کے اندر نہیں آنے دیتے. مضافات سے, ناردرن بائی پاس سے ان کو جانے کی اجازت ہے, اور ٹائم ایک سینٹر ہے اسپیشلی اسکول ٹائمنگ اور رش آورز میں, تو ان کو قطعی اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد میں ذرا یہ پوچھنے کی آپ سے کوشش کروں گا کہ آپ نے بے انتہا کاوشیں کی تھی مختلف اہم شاہراہوں کو کہ ٹریفک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے, وہاں سے انکروچمنٹ کے خاتمے کے لیے جو ڈفرنٹ آپ کی اور دیگر ادارے ہیں ان کو ساتھ ملا کر مختلف ڈرائیوز کی گئی تھی. تو کیا اس طرح کی کچھ ڈرائیوز کی جا رہی ہیں؟ اور ایک بار تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دن امپلیمنٹیشن ہو گئی, غالباً دوسرے دن بھی وہ صورتحال ویسی رہتی ہے, لیکن تیسرے دن سے صورتحال ہمیں بالکل پرانی جیسی دکھائی دیتی ہے. تو یہ کیا وجوہات ہیں, اور کیا واقعی کوئی آپ لوگوں نے پرماننٹ بیسس کے لیے اس کا کوئی سولوشن سوچا ہوا ہے یا نہیں, یہ میں آپ سے جاننے کی کوشش کروں گا, لیکن ایک بریک کے بعد. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. بریک کے بعد طاہر صاحب میں آپ سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ جس طریقے سے میں نے بتایا کہ جی پرماننٹ بیسس پہ کوئی سولوشن نکالے جاتے ہیں, یا تو جو یہ ڈرائیوز ہم دیکھ رہے ہیں, آپ کو یاد ہوگا ہر تھوڑے دنوں کے بعد ہیلمٹ کے حوالے سے جو اس وقت پنجاب میں نہایت ہی سخت طریقے کی ایک امپلیمنٹیشن اس کے اوپر کروائی جا رہی ہے, کراچی میں بھی اس سے قابل کی جاتی رہی ہیں, فینسی نمبر پلیٹس کے حوالے سے ڈرائیوز آتی ہیں, کالے شیشوں کے خلاف وقتاً فوقتاً بڑی اسٹرانگ ڈرائیوز آتی ہیں. تو کیا سر یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ جی یہ پرماننٹ بیسس پہ ایسے اسٹرانگ ایکشن لے لی جائے کہ ہر کوئی جو ہے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان پر جو ہے وہ عمل درآمد ضرور کرے؟ سر یہ ڈرائیو جس کو آپ کہہ رہے ہیں, جو مہم کا نام لیا جاتا ہے, ایکچولی نہیں ہے. یہ ہمارا ایکچولی کام ہے. اس میں ہم 10-11 ہزار اگر چالان کر رہے ہیں ڈیلی, تو اس میں یہ انکلوڈ ہوتے ہیں جس میں ہیلمٹ کے خلاف, ون وے کے خلاف. لیکن اس کو ڈرائیو اس لیے کر دیا جاتا ہے کہ لوگوں کو اس طرف لے کے آنا چاہیے کہ یہ بہت زیادہ وائلیشن شروع کر دی گئی ہے. اچھا. اور اس کو کنٹینیو سے مراد یہ نہیں کہ ہم ڈیلی بیسس پہ ایک ہی چیز پہ فوکس رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم تمام وائلیشنز کو چیک کر رہے ہوتے ہیں. 55 پلس کے قریب وائلیشن ہوتی ہیں ٹریفک رولز کی خلاف ورزی. اس میں ہم یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. یہ پرٹیکولر اس لیے کی جاتی ہے کہ یہ کچھ زیادہ کی تعداد میں لوگوں کی وائلیشن شروع ہو جاتی ہے. ہیلمٹ کے خلاف یا موٹر بائک کے خلاف یا موٹر بائک رائڈر کے خلاف یا ون وے کی خلاف ورزی کے خلاف اس لیے کی جاتی ہے کہ چھوٹی گاڑی کے لوگ دیکھا یہ گیا ہے کہ حادثات کا شکار بھی ہوتے ہیں اور وائلیشن بھی زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے آن اینڈ آف اس کو ہم چلا رہے ہوتے ہیں, اور اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ کچھ عرصے کے لیے کی بات نہیں ہے, لیکن اس کا اثر ضرور یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ہے اس طرف ایک اویئرنیس کی چیز چلی جاتی ہے کہ اگر میں موٹر بائک پہ جا رہا ہوں تو ہیلمٹ میرے لیے انتہائی اب ضروری ہو چکا ہے, ورنہ مجھے فائن بھی ہو سکتا ہے اور شاید میں کسی کیس میں بھی جا سکتا ہوں. یہ ایک خوف, ایک ڈر اس لیے بٹھایا جا رہا ہے, ورنہ ہماری اویئرنیس کیمپین تو چل رہی ہوتی ہیں. فیس بک ہے ہماری, آپ ہمارے پیج پہ جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم اسکول, کالجز اور انسٹیٹیوشن میں اب تو ریڈیو کے ذریعے بھی آپ لوگ بڑی اویئرنیس جا کے 88.6 FM 24 گھنٹے کے لیے 195 ہمارا جو ہیلپ لائن ہے, ہم اویئرنیس دے رہے ہوتے ہیں اور اس طرف ہم لے کے جا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی زندگی کتنی اہم ہے. صرف روانی ہی متاثر نہیں ہوتی, آپ کی اپنی زندگی بھی جا سکتی ہے. ایک انسان کی زندگی کے ساتھ اس کا پورا خاندان جڑا ہوا ہے, اور یہ ایڈونچرس طریقہ اختیار کرنا, ون وے کی خلاف ورزی کرنا, ون ویلنگ کرنا یا تیزی سے گاڑی چلانا, یہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے. پھر اس کو اس سزا کے زمرے میں لا کے جو موجود ہیں, جس کو امپلیمنٹ بھی ہم کرتے رہتے ہیں آن اینڈ آف, مگر یہ پورے شہر میں کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس طرف ایک چیز کو لایا جائے کہ آپ قانون کی پاسداری کریں, اور اس پہ عمل کریں گے تو سسٹم بھی بہتر ہوگا اور آپ کی جان بھی محفوظ رہے گی, اور اس طریقے سے کسی کو تکلیف بھی نہیں ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ انکروچمنٹ ہوا, اور جس طریقے سے ہم بات کر رہے ہیں تمام چیزوں کی, تو اس میں ہم تمام کے تمام ایک پیج پہ ہمیں آنا ہوگا اور ایک کمپیکٹ قسم کا آپریشن. ایک پیج پہ تو آپ لوگ سب فی الحال بظاہر, اگر میرے لیے بڑی خوشائند بات ہے بینگ کراچی آئٹ کہ اگر کراچی پولیس چیف میئر کراچی گزشتہ روز ملتے ہیں
خود جو ہے وہ کراچی کے اہم ترین اور دیگر لوگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں اور اس بات کا مل کر جو ہے وہ اتفاق کرتے ہیں اس بات پر کہ جی ہمیں یہ مسائل حل کرنے ہیں, بھلے وہ ٹریفک کے ہوں, انکروچمنٹ کے ہوں, تمام جڑے ہوئے مسائل. اسی طرف آ رہا تھا کہ اب ٹاپ ٹو باٹم نیچے چیز آ رہی ہے اور یہ بہت خوش آئند ہے اور انشاءاللہ اس کو سسٹم کا حصہ بنائیں گے اور ڈیلی بیسس پہ جب یہ کام ہوگا تو یہ فرق ہوگا اور ہم ایک پیج پہ جب کمپیکٹ آپریشن کریں گے جس کو ہم آپریشن کا نام لے رہے ہیں, تاکہ کیونکہ فائن بھی کیا جائے, ایف آئی آر بھی لانچ کی جائے اور ان کو اس چیز کی پراپرٹی بھی ضبط کی جائے جو انکروچر بیٹھا چکا ہے, کر چکا ہے, رکھ چکا ہے. تو یہ بڑی خوشائند بات ہے اور اس کو ہم انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے اور کافی بہتری آپ کو نظر آئے گی. جس طرح میئر صاحب نے بتایا, اسی طریقے سے ہمیں ڈائریکشن بھی اوپر سے یہی ملی ہے کہ اب ہم نے باقاعدہ اس چیز کے خلاف جہاد کرنا ہے. اچھا مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ جس طریقے سے اس سے قابل متعدد بار اور بہت ساری ایسی شاہراہیں جس کے بارے میں خود میئر صاحب نے بتایا کہ جہاں پر ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے ہر گزرتے ٹائم کے ساتھ آپریشنز کیے جاتے رہے جو انکروچمنٹ کے خلاف تھے, اور وہ انکروچمنٹس کی بھی الگ الگ ٹائپس ہیں. کہیں جو ہے ایسے پتھارے لگ جاتے ہیں کہ جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا, کہیں اتنی بڑی تعداد میں کرسیاں اور ٹیبلز لگا دی جاتی ہیں ہوٹل مالکان کی جانب سے جن سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. ساتھ ساتھ کئی شو رومز مالکان نے بھی اپنی گاڑیاں باقاعدہ طور پر باہر ڈسپلے کر کے رکھی ہوئی ہیں کراچی کی ہی عام شاہراہوں پر, جس کے خلاف آپ نے بھی انفیکٹ کافی زیادہ ایکشن لیا تھا. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے ایکشنز ہمیں یا تو اتنے اسٹرانگ بیسس پہ لینے چاہیے کہ آئندہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ دوبارہ نہ کریٹ ہو سکیں؟ دیکھیں ماضی میں تو صرف یہ کریڈٹ ٹریفک پولیس کو ہی تھا جو انکروچمنٹ کے خلاف ایکشن لیتی رہی, اگر چاہے وہ خالد بن ولید روڈ ہے جی بالکل, یا طارق روڈ ہے یا صدر کا علاقہ ہے, ایمپریس مارکیٹ ہے, یا جس طریقے سے مضافات میں ہمارے قائد آباد. لیکن اب ہم ایک پیج پہ آ چکے ہیں کیونکہ یہ متعلقہ ادارے کی جو ہے ڈیفینیٹلی یہ ڈومین بنتی ہے کہ اگر وہ شو روم کے آگے گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں یا اس نے آگے شو روم بڑھا لیا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کا جو ہے فائن کیا جائے, اس کو شو روم کی این او سی کینسل کی جائے اور فوری طور پہ اس کو بند کیا جائے. اسی طریقے سے ڈپارٹمنٹ اسٹور کے آگے اگر پارکنگ دی جا رہی ہے تو پارکنگ کا شعبہ ہمارے پاس نہیں ہے. ڈیفینیٹلی وہ موٹر سائیکلیں جو پارک کی جا رہی ہیں یا گاڑیاں پارک کی جا رہی ہیں, جی بالکل, یہ بھی کریڈٹ ہماری ٹریفک کو ہی جاتا ہے کہ ہم نے اس طرح کی چیزوں کو ختم بھی کروایا ہے, این او سی ختم کرنے کے لیے لکھا بھی گیا ہے اور اس طرف اب فوکس جا رہا ہے اور نئی ڈائریکشن نئی قیادت کے اس پہ جو ہے اب یہ چیز بالکل ہے پائپ لائن میں اور انشاءاللہ یہ کام ہوتا رہے گا اور بہتر طریقے سے. ابھی جس طریقے سے میئر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جی سب سے زیادہ ان کا فوکس ہے انکروچمنٹ کے خاتمے کے لیے, تو اس سے بھی ٹریفک کی روانی کافی حد تک بحال ہوگی. اور جو سب سے زیادہ ایک نیکسس کریٹ ہونا چاہیے تھا, خود آج ہم نے دیکھا کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی جن کے پاس اضافی چارج ہے ٹریفک کے حوالے سے بھی, انہوں نے دو ٹوک انداز میں یہی بات کہی کہ جی پولیس سب سے زیادہ اس وقت ذمہ دار ہے انکروچمنٹ کی اور پھر دین کے ایم سی. تو اگر یہ سارے سب ایک ساتھ ہو جائیں تمام کے تمام ادارے, تو یہ حل ہو سکتے ہیں آپ کے حساب سے مسائل؟ بالکل ہو سکتے ہیں جی, بالکل یہ پلس ہے جو بالکل بات کی گئی ہے اور انشاءاللہ اس پہ کام ہو رہا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں دھڑا دھڑ سزائیں ہو رہی ہیں اور ٹرانسفر پوسٹنگز اچھے افساس کی ہو رہی ہیں. اور میں نے جس طرح آپ کو کہا بڑی خوش آئند بات ہے کہ اب جو ہے وہ ڈیلیور ہم کر رہے ہیں 100% سے زیادہ کر رہے ہیں اور وہ نظر بھی آ رہا ہے اور ظاہری بات ہے کہ انشاءاللہ یہ چیز آتی رہے گی. لیکن کوپریٹ بہت ضروری ہے عوام کا. جس طرح بات کی جاتی ہے کہ اگر ہیلمٹ پہنا جائے تو بالکل پہننا چاہیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے, اس میں کوئی ایشوز یہ نہیں آنے چاہیے کہ مجھے سر کا درد ہے یا میں گرمی برداشت نہیں کر سکتا یا ایکس وائی زیڈ, نتھنگ ہے. زندگی جان پہلے. لائسنس تو بہت ضروری ہے. آپ جس طرح جانتے ہیں کہ ترقی یافتہ ممالک یا ہمارے ہمسائے ممالک کے جب تک آپ لائسنس آپ کے پاس موجود نہ ہو یو کین ناٹ ٹیک دی وہیکل. میں اسی بتاؤں کہ آج سے 2-3 سال پہلے جب ڈاکٹر امریت شیخ ہمارے ڈی آئی جی ٹریفک تھے تو انہوں نے جب یہ ایکشن لیا تھا لائسنس کے لیے تو آپ یقین کیجئے کہ 10,000 سے زیادہ کے قریب, بلکہ میں شاید کم بتا رہا ہوں, اس سے زیادہ کے قریب لوگوں نے لائسنس جا کے بنوائے جی بالکل ایسا, اور اتنا رش ہو گیا تھا کہ جگہ نہیں تھی. اور وہ پرسنٹیج جو 15 سے 20% تھا کراچی کا لائسنس ہولڈر رکھنے والا, وہ 40-45 تک پہنچ چکا تھا. اور اب مزید آسانی کر دی گئی ہے کہ لائسنس تو آپ کے گھر کے آگے بن سکتا ہے اور بڑا ایزیلی ہے. اور اس میں کہنا بھی یہی چاہیے آپ کے توسط سے کہ لوگ جائیں لائسنس اپنا بنوائیں, کیونکہ تمام ممالک میں گاڑی تب تک نہیں خریدو جب تک آپ کے پاس جو ڈرائیونگ لائسنس نہیں, کیونکہ لائسنس آپ کا این آئی سی کارڈ, جس طرح این آئی سی کارڈ ہے, جس طرح پاسپورٹ ہے, یہ بہت ضروری ہے. اور لائسنس سے اویئرنیس آتی ہے. مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ میں موٹر بائک یا کار لے کے جا رہا ہوں تو میرا ٹریک کون سا ہے, میں نے کس روڈ پہ کس طرح چلنا ہے. پتہ نا ہمارے یہاں تو بس جدھر سے جس کی جو مرضی میں آئے, اور کتنی چھوٹی چھوٹی عمروں کے بچے جو ہے وہ نہ صرف رکشے ہمیں چلاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں بلکہ بائکس پتہ نہیں کیسے والدین جو ہے وہ ان بچوں کے حوالے کر دیتے ہیں. ساری ذمہ داری پیرنٹس کی جناب. یہ پیرنٹس جو ہے ٹین ایجز بچوں کو تو کم از کم اس طرف لے کے آئیں. ہم اپنی کلاسز تو لے رہے ہوتے ہیں, ہم اویئرنیس کلاسز ہماری چل رہی ہوتی ہیں تمام اسکولز, انسٹیٹیوشنز, سول سوسائٹیز, مگر پیرنٹس کی بڑی ذمہ داری ہے کہ ٹین ایج بچے کو کم از کم اس طرف لے کے جائیں کہ وہ موٹر بائک یا کار, وہ جب تک لائسنس اس کے پاس نہیں ہو, جب تک اس کے پاس اویئرنیس نہیں ہے, سیوک سینس نہیں ہے, تب تک وہ گاڑی روک. آپ کو لگتا ہے جو ہمارے یہاں لائسنسنگ کا نظام ہے
इज दैट अप टू डेट? गो के बड़ी उसमें एडवांसमेंट की गई थी गुज़िश्ता कुछ अदवार में, लेकिन अब भी मैं ये जानने की कोशिश करूंगा कि जो लाइसेंस के लिए टेस्ट का सिस्टम है और फिर उसमें जो एक पर्ची सिस्टम है, तो आपको लगता है कि वो इज दैट अप टू डेट? और ख़ास तौर पर एक आम शहरी के लिए बासानी क्या वो पॉसिबल है कि वो बासानी जाए, सुकून से अपना लाइसेंस बनवाए और टेंशन फ्री होकर घर पे आ जाए? या आप बिल्कुल ऐसा ही है जैसा बता रहे हैं। मेरा ख्याल है आप अगर किसी दिन जाके वहाँ प्रोग्राम करेंगे तो आपको उसमें नजर आएगा कि आम आदमी को भी फैसिलिटी है, बिल्कुल वन विंडो वो काम हो रहा है। और आप अगर चाहेंगे तो हमारे सेंटर्स जो 3 थे अब 4-5 की तरफ जा रहे हैं और इंशाल्लाह ये हो रहा है और इसमें बड़ी अकाउंटेबिलिटी सेशन है। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि अब वो चीज़ नहीं है कि लाइसेंस को जो है वो आसानी से या बड़ी मुश्किल से मिलता था। अब आप जाएँ, आपको लाइसेंस मिलेगा, टेस्ट आपका होगा, आपका मेडिकल होगा, आपका टेस्ट ड्राइविंग टेस्ट होगा, उसके बाद आप लाइसेंस होल्डर होंगे और आपको अवेयरनेस दी जाती है, बुकलेट दी जाती है। देखिए ये आपके लिए हमारे लिए ही किया गया है। ऐसा नहीं है कि घर बैठे हम लाइसेंस ले लेते थे किसी दौर में और हमें पता ही नहीं कि साइंस क्या होते हैं, हमें पता ही नहीं कि गेयर किस तरह लगता है, ब्लाइंड लोगों तक को ब्लाइंड लाइसेंस लोगों इशू को। तो ये अब ऐसा नहीं है, अब बिल्कुल ऐसा नहीं है। और ये एक हकीकत है कि पुरानी चीज़ें और होती थी, लेकिन अब तो काफ़ी जदीद ऑटोमेशन पे चले गए हैं और लाइसेंस मिल रहे हैं और बिल्कुल जेन्युइन। मैं प्रोग्राम के आखिर में जरूर जानने की कोशिश करूंगा कि जिस तरीके से आप लोगों की तरफ से भरपूर काविशें और कोशिश की जा रही हैं और कराची की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी तरफ से भी कोशिश की जा रही है कि एटलीस्ट स्पेसिफिकली अगर हम कराची की बात करें तो यहाँ पर ट्रैफिक के मसाइल हल हों और बड़े बेहतर अंदाज में लोग जो है सड़कों पर सफ़र कर सकें। ये बताइएगा कि अवाम किस हद तक कोऑपरेट कर सकते हैं ट्रैफिक पुलिस एहलकारों के साथ, क्योंकि जिस धूप मट्टी धूल में हमारे ट्रैफिक पुलिस एहलकार खड़े होते हैं तो यकीनी तौर पर अगर हम 5 मिनट के लिए भी खड़े हों तो बड़ी उलझन सी शुरू हो जाती है। लेकिन ऐसे में खड़े होना, फिर वहाँ पर ट्रैफिक को कंट्रोल करना, उस ट्रैफिक के शोर को जो है वो बेयर करना, ऐसे में लोगों की तरफ से क्या ऐसी चीज़ हो सकती है कि बड़े अच्छे मॉल में चीज़ें और सिनेरियो? लेकिन सबसे पहले हमें अपना माइंड सेट करना पड़ेगा। ये साइकोलॉजिकल तो टच है कि अगर हमारे माइंड में एक चीज़ बैठी हुई कि पुलिस वाला जो है वो एक्स एंड वाई ऐसा है, जब तक हम अपने माइंड को क्लियर नहीं करेंगे, जब तक हम उसको इस बेनिफिट को एक तरफ ना लेके जाएंगे कि ये भी इंसान है। 8 घंटे धूप में, आंधी में, तूफान में, गर्मी में, पॉल्यूशन में वो खड़ा हो रहा है, मुझसे 15 मिनट नहीं खड़े हो सकता। उसको आप उस नज़र से अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली फिर हमारी और ये कम्युनिकेशन गैप है ख़त्म भी होगा और हमारे दिल में एक चीज़ भी आएगी कि नहीं, अपनी ड्यूटी दे रहा है, हमारी खातिर दे रहा है। सबसे पहले तो माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। दूसरा, इस चीज़ को भी रियलाइज़ करना पड़ेगा कि कानून पे अमल करने से माशरा बेहतर होता है और इसमें हमारी भी सेफ्टी है। बिल्कुल। हम मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल ना करें ड्राइविंग करते हुए, हम सिग्नल ना तोड़ें, हम वन वे की खिलाफवर्जी ना करें, हेलमेट पहने, काले शीशे ना करें। तो ये तो आवाम की बेहतरी के लिए ही है, इसमें कोई ऐसी दो राय नहीं है कि ट्रैफिक पुलिस जो है वो ज़्यादती के लिए खड़ी है या दूसरी पुलिस भी। पुलिस हम हिफाजत करने के लिए खड़ी है, आपकी सहूलत के लिए खड़ी हुई है। उसको इज्जत दें और इज्जत लें, इज्जत की निगाह से देखेंगे तो अगर अवाम इज्जत देते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, और अगर उनको वहां से इज्जत ना मिले तो उसके लिए कोई फोरम है। क्योंकि आपको पता है ना, सबसे बड़ा इशू ये होता है कि जो ट्रैफिक पुलिस एहलकार, मैं फिर ये बोलूंगा कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती, लेकिन ऐसे भी एहलकार हैं जिनको ये तक नहीं पता कि एक आम शहरी से और एक महज़ब शहरी से किस तरीके से बात करनी है। तो ऐसे मुताल्लिका जो भी अफसरान हैं, जो एहलकार हैं, उनके हवाले से कोई एक्शन लिया जाता है? और कंप्लेन करने का क्या तरीका है, अगर ये भी आप हमारे कंप्लेन के लिए 195 का हमारा हेल्पलाइन 24 घंटे के लिए खुला हुआ है, आप किसी वक्त भी अपने मोबाइल से घर से कर सकते हैं। दूसरा ये है कि 88.6 हमारा एक FM रेडियो है, वो भी 24 घंटे के लिए ऑन है। हमारा फेसबुक है, हमारी व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ पे कंप्लेंट हो जाती हैं सर? कंप्लेंट्स भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और फिर उस कंप्लेंट का 24 घंटे के अंदर आपको आउटपुट मिल सकता है। और इस तरह की कंप्लेंट जो एटीट्यूड या ज्यादती या किसी तरीके से, उस पर तो ज़्यादा अमल किया जाता है और आप देखेंगे मैं सजाएं भी दी गई हैं, ऐसा नहीं कि नहीं दी गई है अगर ज्यादती करते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया ताहिर नूरानी साहब, SSP ट्रैफिक मलीर इस वक्त आज हमारे साथ मौजूद थे, जो कि ट्रैफिक पुलिस की रिप्रेजेंटेशन के लिए यहाँ पर मौजूद है। और ये भी काफ़ी हद तक ऑप्टिमिस्टिक हैं कि शहर कराची में ट्रैफिक के मसाइल के हल के लिए ना सिर्फ ट्रैफिक पुलिस कोशा है, बल्कि हमने मेयर कराची जनाब वसीम अख्तर साहब से भी बात की, उनका भी यही कहना था कि शहर कराची में जिधर जिधर भी इंक्रोचमेंट हैं और KMC का अमला जो है वो इस वक्त भरपूर कोशिश कर रहा है कि उन इंक्रोचमेंट को ख़त्म किया जा सके। उम्मीद हम यही कर सकते हैं कि कराची के ना सिर्फ ट्रैफिक के मसाइल हल हों, बल्कि दीगर जो हल तलब मसाइल हैं वो भी हमें काफ़ी हद तक जो है वो रिजॉल्व होते हुए दिखाई दें। प्रोग्राम 2 टोक से फवाद अमर को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।